अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ सामीन। हम जिस किताब का मुतालिया शुरू करने जा रहे हैं वो है इशफ़ाक़ अहमद साहब की लिखी हुई किताब ज़ाविया। रिकॉर्डिंग पसंद आने की सूरत में वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि मज़ीद आने वाली रिकॉर्डिंग्स भी आप सुन सकें। तो चलिए शुरू करते हैं इशफ़ाक़ अहमद साहब की किताब ज़ाविया। इसका पहला बाब है बहरूप। ये एक बड़ी बरसात का जिक्र है। आसमान से ढेरों पानी बरस रहा था और मेरी कैफियत उसी तरह थी कि जैसे मेरे दिल के अंदर बारिश हो रही हो। कुछ ऐसा ही मीना बस्ती के ऊपर भी बरस रहा था। मैं थोड़ा सा ज़ख़म ख़रीदा था। इस ज़ख़म का मदावा मेरे पास न था, मसवाए इसके कि मैं डेरे पर चलूं और अपने बाबा की खिदमत में इजहार कर दूं। बात यह थी कि मेरे बहुत ही प्यारे दोस्त जो मेरे साथी भी थे वो अफसाना निगार थे और कॉलम भी लिखते थे। उन्होंने कॉलमों में मेरी बड़ी खिंचाई की थी और जब कॉलम नवीस रिगरता है तो जिसकी खिंचाई होती है इसके पास कोई अखबार नहीं होता जिसमें वो जवाब अलजवाब लिख सके। वो बेचारा गमज़दा होकर घर बैठ जाता है। मेरे साथ भी उन्होंने कुछ ऐसा ही किया था और ताबड़तोड़ 3-4 हमले किए थे। मैं अपने दुख का इजहार करने के लिए डेरे पर चला गया और बाबा जी से कहा मैं बड़ा दुखी हूँ और मुझे इस बात की बड़ी तकलीफ़ है इस शख्स ने जो बज़ाहिर मेरे दोस्त हैं और हमसे मोहब्बत के साथ मिलते हैं और टी हाउस में हम एक दूसरे का साथ भी देते हैं और लोगों को पता भी नहीं चलता कि वो इस तरह की कारस्तानी मेरे लिए कर सकता है। फिर ये क्या है? उन्होंने कहा, ओए पुत्र, आप इस बात को समझे नहीं, ये बड़ी समझदारी की बात है। 2 सूफ़ी थे, एक बड़ा सूफ़ी ट्रेंड और एक छोटा सूफ़ी अंडर ट्रेनिंग। छोटे सूफ़ी को साथ लेकर बड़ा सूफ़ी गलियों और बाज़ारों में घूमता रहा। चलते चलाते इसको लेकर एक जंगल में चला गया। जैसा कि मैंने पहले ताबड़तोड़ बारिश हो रही थी, जंगल भीगा हुआ था और इस जंगल में जगह जगह लकड़ियों के ढेर थे, पत्तों की शाखों के अंबार थे। इसमें बड़े सूफ़ी ने देखा कि शाखों और पत्तों के ढेर में एक सांप कुछ मुरझाया हुआ, कुछ संगड़ाया हुआ पड़ा है। वो पहले आग की हिद्दत से ज़ख़म ख़रीदा था, फिर जब इस पर बारिश पड़ी तो वह जिंदा सांपों में से हो गया। सूफ़ी को बड़ा तरस आया। इसने आगे बढ़कर सांप को उठाया और छोटे सूफ़ी ने कहा, हुजूर क्या करते हैं? सांप है, ख़तरनाक है, इसको उठाया नहीं करते। उन्होंने कहा, नहीं, बेचारा है, मजबूर है, ज़ख्मी है और अल्लाह की मखलूक है, इसकी कुछ गौरव बर्दाश्त करनी चाहिए। तो वह सांप को हाथ में लेकर चले। फिर दोनों बातें करते करते काफ़ी मंजिलें तय करते गए। जब ठंडी हवा चली झूलते हुए सांप को तो उसे होश आने लगा और जब होश आया तो वह ताकतवर हो गया तो इसने सूफ़ी साहब के हाथ पर डस लिया। जब डसा तो उन्होंने सांप को बड़ी मोहब्बत और प्यार के साथ एक दरख्त की जड़ के पास रख दिया क्योंकि अब वो एक महफूज जगह पर पहुंच गया है। अब ये आहिस्ता आहिस्ता अपने आप को रिवाइव कर लेगा, जहाँ भी इसका दिल होगा चला जाएगा। छोटे सूफ़ी ने कहा, देखिए सर, मैंने कहा था ना ये ख़तरनाक जानवर है, आपको डस लेगा, फिर क्यों इसे साथ उठाकर लेके जा रहे हैं? आप तो बहुत दानिशमंद हैं और मुझे सिखाने पर मामूर हैं। तो उन्होंने कहा, डसा नहीं, इसके शुक्रिया अदा करने का यही तरीका है। सांप इसी तरह शुक्रिया अदा किया करते हैं। ये जो तुम्हारे खिलाफ लिखता है इसका शुक्रिया अदा करने का यही तरीका है। तुम नाराज़ ना हो। मेरे दिल पर बड़ा भारी बोझ था, दूर हो गया और मैं बिल्कुल हल्का फूल सा हो गया। तो वो ख़वातीनों हजरात, ये डेरे, ये खानकाहें या जिनको तकिए कह लें, ये इसी मकसद के लिए हुआ करते हैं कि दिल का बोझ जो इंसान से खुद उठाए नहीं उठता वो इनके पास ले जाए और बाबे के पास जाकर आसानी से समझ में आने के लिए अर्ज़ करे। फ़र्ज़ करें मॉडर्न दुनिया में किसी किस्म का एक डेरा हो जिसमें कोई साइकेट्रिस्ट बैठा हो लेकिन वो फ़ीस ना ले, या साइकोलॉजिस्ट जिसके पास वो बेंच ना हो जिस पर लेटाकर एनालिसिस करते हैं, बल्कि बिछाने के लिए सफ़ हो, इस पर ऐसा सामान हो कि आमने सामने बैठकर बात कर सके। तो इन डेरों को, इन तकियों को शुमाली अफ्रीका में, अलजायर में और ट्यूनिस में ज़ाविये के नाम से याद किया जाता है। इनको ज़ाविया कहते हैं, कुछ रबात भी कहते हैं, लेकिन ज़ाविया ज़्यादा बेहतर है। हैरान कुन बात यह है कि बावजूद इसके कि ज़ाविया एक ख़ास इसमें ज़र्फ़ मकां है शुमाली अफ्रीका का, लेकिन उंदलस के ज़माने में उंदलस की सरज़मीन पर ज़ाविये नहीं थे। ट्यूनिस, अलजायर और रबात थे। यहाँ सूफ़ी लोग बैठकर लोगों को, आने जाने वालों को एक छत फराहम करते थे, रहने के लिए जगह देते थे, खाने के लिए रोटी और पानी देते थे। कुछ देर लोग बैठते थे, दुखी लोग आते थे, अपना दुख बयान करते थे और इनसे शिफा हासिल करके डायलॉग करते थे।
सच मुच जो साइकोलॉजिस्ट कहा करते थे वो मुहैया करते थे। हमने भी इसी तकलीद में प्रोग्राम का नाम जाविया रखा है। इसलिए आज से तो मुझे थोड़ी सी शर्म है कि ये असल जाविया नहीं, नकल असल है, लेकिन स्पिरिट इसकी वही है। कोशिश इसकी यही है इस तरह की बातें यहाँ होती रहेंगी और तबीयत का बोझ जो और प्रोग्रामों में और मुकालमों और किताबों से दूर नहीं होता वो किसी तौर यहाँ दूर हो सकेगा। आप जब भी किसी डेरे पर किसी बुजुर्ग से मिलने के लिए जाएं तो आपके लाशऊर में टेस्ट का एक मीटर ज़रूर होगा। मैं देखूं ये आदमी कैसा है। आप अक्सर ये तय करके आते हैं कि यार वहाँ गया था, वो तो कुछ नहीं है। अपने मयार के साथ आदमी चेक करता है, लेकिन जब आप पूरी तलब के साथ इम्तिहान पास करने का अंदाज इख्तियार किए हुए जाएंगे तो फिर आपको इन खाकस्तरों में अजीब किस्म के लाल मिल जाएंगे। मुश्किल तो होगी कि वहाँ सिंध चले जाएं, थर पार करके डेजर्ट्स में चले जाएं या रूही में चले जाएं, कुछ ना कुछ आपको दानिश की बात मिल ही जाएगी। दानिश की बात जो है ये ऐसे लोगों से मिलती है, किताबों से नहीं मिलती। मैं तो ये अर्ज़ कर रहा था कि जाविया बावजूद इसके ये असल जाविया नहीं है, लेकिन इसकी खूबी, इसकी स्पिरिट वही रखने की कोशिश की गई है। स्पिरिट से याद आया, औरंगज़ेब आलमगीर के दरबार में एक बहरूपी आया और इसने कहा बावजूद इसके कि आप रंगो रामिश गाने बजाने को बुरा समझते हैं शहनशाह मुअज़्ज़म, लेकिन मैं फ़नकार हूँ और एक फ़नकार की हैसियत से आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ और मैं बहरूपिया हूँ। मेरा नाम कुंदन बहरूपिया है और मैं ऐसा बहरूप बदल सकता हूँ कि शहनशाह मुअज़्ज़म जिनको अपने तिजरे इल्मी पर बड़ा नाज है धोखा दे सकता हूँ और मैं गच्चा देकर बड़ी कामयाबी के साथ निकल जाता हूँ। औरंगज़ेब आलमगीर ने कहा ये बात तो ज़िए औकात है, मैं तो शिकार को भी कारे बेकार समझता हूँ। ये तुम जो चीज़ मेरे पास लाए हो इसको मैं कोई अहमियत नहीं देता। इसने कहा नहीं साहब, हाथ कंगन को आरसी क्या, आप इतने बड़े शहंशाह हैं और दानिश में अपना जवाब नहीं रखते। मैं भेस बदलूंगा, अब पहचान कर दिखाइए। तो उन्होंने कहा मंजूर है। इसने कहा हजूर आप इस वक्त के शहंशाह हैं, अगर तो आपने मुझे पहचान लिया तो मैं आपका देनेदार हूँ, लेकिन अगर आप मुझे पहचान ना सके और मैंने ऐसा भेस बदला तो आपसे 500 रुपये लूँगा। जाहिर है इस वक्त 500 रुपये बहुत होंगे। शहंशाह ने कहा ठीक है, 500 मेरे लिए कुछ नहीं, जाओ मंजूर है। तो वह शर्त तय करके चला गया। जाकर भी वो परेशान रहने लगा कि मैं शीखी में ऐसी शर्त रखाया हूँ, अब मैं ऐसा कौन सा रूप बदलूं कि बादशाह को पता ना चले। फिरते फिराते तहकीक व तशवीश करता रहा। लोगों से पता चला कि औरंगज़ेब आलमगीर साउथ इंडिया में मरहट्टों पर और बेहिम्नी सल्तनतों पर अक्सर हमला किया करता था। उन्होंने कहा ये साल छोड़कर अगले साल फिर इन पर हमला करेगा। ये खबर बहरूपियों को जो वकाए निगार थे उन्होंने बताई। इसने कहा ठीक है। चनाचा वो यहाँ से पाप्यादा सफ़र करता हुआ इस मकाम पर पहुँच गया जहाँ बेहिम्नी सल्तनत थी। वहाँ जाकर इसने एक बुज़ुर्ग का रूप धारा, दाढ़ी बढ़ा ली, सब्ज़ कपड़े पहन लिए, बड़े बड़े मन के गले में डाल लिए और वो अल्लाह की याद में ऐसा मुस्तरिक हुआ कि बड़ी देर तक, बहुत दूर तक लोगों को अपने इस सहर में मुब्तला करता रहा। इर्द गिर्द के लोग जो पीर बाबा की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गए, लोग आने लगे और तरह तरह के चढ़ावे चढ़ाने लगे, जैसा कि हमारे यहाँ का रिवाज है। दूर दूर तक इसका नाम आने लगा, लेकिन वो बड़ी इस्तकामत के साथ साल भर इस रियाजत में मसरूफ़ रहा जो बुज़ुर्ग किया करते हैं। 1 साल के बाद जब अपना अलाव लश्कर लेकर औरंगज़ेब आलमगीर साउथ इंडिया पहुंचा और पड़ाव डाला तो थोड़ा सा खौफज़दा था, और जब इसने मरहट्टों के पेशवा पर हमला किया तो वो इतनी मजबूती के साथ किला बंद रहे कि इसकी फ़ौजें तोड़ न सकी। परेशानी का आलम हो गया और यकीन हो गया कि शायद इसको नाकाम लौटना पड़े और इसकी हुकूमत पर बुरा असर पड़े। चनाचा लोगों ने कहा यहाँ एक दरख्त के नीचे एक दरवेश वलीउल्लाह रहते हैं, आप इनकी खिदमत में हाजिर हों और उनसे जाकर डिस्कस करें, फिर दुआ करें और फिर टूट पड़ें। शहंशाह परेशान था, बेचारा भागा भागा उनके पास गया, सलाम किया और कहा हुजूर मैं आपकी खिदमत में ज़रा। उन्होंने कहा हम फ़कीर आदमी हैं, हमें ऐसी चीज़ों से क्या लेना देना। शहंशाह ने कहा नहीं, आलम इस्लाम पर बड़ा मुश्किल वक्त है, जैसे इंसान बहाने किया करते हैं, आप हमारी मदद करें, हम कल इस किले पर हमला करना चाहते हैं। तो फ़कीर ने फरमाया नहीं, कल मत करें, परसों करें और परसों बाद नमाज ज़ोहर करें। औरंगज़ेब आलमगीर ने कहा जी बहुत अच्छा। चनाचा इसके बाद उसने नमाज ज़ोहर के बाद ऐसा हमला किया और ऐसे ज़ोर का किया और जज्बे से किया, और पीछे फ़कीर की दुआ थी और ऐसी दुआ कि वो किला टूट गया।
اور فتح ہو گیا۔ مفتوح جو تھے وہ پاؤں پڑ گئے۔ بادشاہ مرہٹوں کے پیشوا پر فتح مند کامیاب ہونے کے بعد سیدھا درویش کی خدمت میں حاضر ہوا۔ باوجود کہ وہ ٹوپیاں سیکھے اور قرآن لکھ کر گزارا کرتا تھا، لیکن سبز رنگ کا بڑا سا امامہ پہنتا تھا، بڑے زمرد اور جواہر لگے ہوئے تھے۔ اس نے جا کر امامہ اتارا اور کھڑا ہو گیا۔ بستہ کہ حضور یہ سب کچھ آپ ہی کی بدولت ہوا ہے۔ اس نے کہا نہیں، جو کچھ کیا ہے اللہ نے کیا ہے۔ انہوں نے کہا آپ کی خدمت میں کچھ پیش کرنا چاہتا ہوں حضور۔ درویش نے کہا نہیں، ہم فقیر لوگ ہیں۔ اس نے کہا کہ 2 پرگنے کی معافی اور 2 بڑے قصبے، اتنے بڑے جتنے آپ کے اکاڑا اور پتوں کی ہیں، وہ ان کو دیتا ہوں، اور زمین اور آئندہ 7 پشتوں کے لیے ہر طرح کی معافی ہے۔ اس نے کہا بابا یہ ہمارے کس کام کی ہیں ساری چیزیں، ہم تو فقیر لوگ ہیں، تیری بڑی مہربانی۔ اورنگزیب عالمگیر نے بڑا زور لگایا لیکن وہ نہیں مانا، اور بادشاہ مایوس ہو کر واپس آ گیا۔ اس نے اپنے تخت کے اوپر ایک اور نیا فرمان جاری کر دیا۔ جب شہنشاہ فرمان جاری کر رہا تھا، عین اسی وقت کندن بہروپیہ اسی طرح کے منکے پہن کر آیا۔ شہنشاہ نے کہا حضور آپ نے کیوں تکلیف کی، آپ مجھے حکم دیتے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہو جاتا۔ کندن نے کہا نہیں شہنشاہ معظم، اب یہ ہمارا فرض تھا، ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے۔ تو جناب عالی میں کندن بہروپیہ ہوں، میرے 500 روپے مجھے عنایت فرمائیں۔ اس نے کہا تم وہ ہو؟ اس نے کہا ہاں میں وہی ہوں جو آج سے 1.5 برس پہلے آپ سے وعدہ کر کر چلا گیا تھا۔ اورنگزیب نے کہا مجھے 500 روپیہ دینے میں کوئی اعتراض نہیں، میں آپ سے پوچھتا ہوں جب میں نے آپ کو 2 پرگنے اور 2 قصبے کی معافی دی، جب آپ کے نام اتنی زمین دی، جب آپ کی 7 پشتوں کو یہ رعایت دی کہ وہ میری مملکت میں جہاں چاہیں جس طرح چاہیں رہیں، اس وقت آپ نے انکار کیوں کر دیا؟ یہ 500 روپیہ تو کچھ بھی نہیں۔ اس نے کہا حضور بات یہ ہے کہ جن کا میں نے روپ دھارا تھا ان کی عزت مقصود تھی، وہ سچے لوگ تھے، ہم جھوٹے لوگ ہیں۔ میں یہ نہیں کر سکتا کہ روپ سچوں کا دھاروں اور بے ایمانی کروں۔ تو خواتین و حضرات میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارا یہ زاویہ 2 نمبر ہی صحیح، کچھ ایسی باتیں، کچھ ایسے مسئلے، کچھ ایسے بوجھ دور ہوتے رہیں گے جو کسی اور طرح سے نہیں ہو پائے۔ زاویہ کے پہلے پروگرام میں حاضرین کے پوچھے جانے والے سوالات۔ اس طرح کی نشست تو اورل ٹریڈیشن ہے ہماری، یہ بھی اسی کا ایک سلسلہ ہے، پر پرنٹڈ ورلڈ نے اس کو تقریباً ختم کر دیا ہے۔ ہاں یہ ایک لمبی کہانی ہے، اورل ٹریڈیشن طاقتور ہے۔ پیغمبروں کا علم عام کرنے کے لیے اورل ٹریڈیشن ہی ہوتی ہے۔ پیغمبر بھی کھڑے ہو کر اپنی بات بیان فرماتے تھے، اس لیے اللہ قرآن میں بار بار پیغمبروں کے بارے میں فرماتا ہے اے لوگو دیکھو، اور اعتراض کرنے والے یہ کہتے ہیں کہ یہ کیسا پیغمبر ہے، یہ تو بازاروں میں کھڑے ہوتا ہے، ہم سے باتیں کرتا ہے۔ فرعون نے بھی یہ کہا تھا کہ میں موسیٰ کو کیسے مان لوں، اس کے بازوؤں میں تو کنگن بھی نہیں، میں تو نہیں مانتا۔ ٹریڈیشن بالکل اورل ہی چلا آیا ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں، یہ میرا ذاتی خیال ہے کہ یہ اورل ٹریڈیشن پرنٹڈ ورلڈ کے راستے سے ہو کر الیکٹرانک میڈیا کی معرفت میں تبدیل ہو رہی ہے، بشرطیہ اس کا روپ بہروپ ویسا ہونا چاہیے جس طرح ابتدائی قدیم زمانے سے تھا۔ اگلا سوال، ماڈرن ورژن میں سمجھتا ہوں کہ اس کا روپ یقیناً ہوگا، لیکن یہ ہیومن پریزنس کی بات ہے، جو عوام تھی وہ اورل ٹریڈیشن میں موجود تھی، اس کو ہم کیسے ریوائیو کریں؟ جواب، اس کو ہم ریوائیو کر سکیں گے، بالکل دوبارہ جنم دینے سے کر سکیں گے، جہاں انسان انسان سے ملے گا، انسان انسان سے بات کرے گا، ورنہ ہم اپنی ہر سوچ کو ریئلائز کرتے ہی رہ جائیں گے۔ اگلا سوال، سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا جب ہم کسی شخص کو کنڈیم کرتے ہیں یا اس کو برا بھلا کہتے ہیں تو کیا ہمارے ذہن میں یہ آرزو نہیں پوشیدہ ہوتی کہ ہم خود ویسا بننا چاہ رہے ہوں؟ حسین آدمی کو کم حسین آدمی رد کرتے ہیں، امیر آدمی کو کم امیر آدمی رد کرتے ہیں، طاقتور کم صحت مند کھلاڑی کو رد کرتا ہے، تو کیا اس کے پیچھے کوئی ایسی آرزو تو نہیں ہوتی کہ کاش ہم بھی ایسا بن جائیں؟ کبھی کبھی مجھے خیال آتا ہے کہ یقیناً اس میں ایسا ہی ہے۔ اگر کوئی شخص محروم ہے کسی بھی اعتبار سے تو پھر وہ کنڈیم تو کرے گا، لیکن اس کی محرومی کے پیچھے کچھ اسباب ہیں جو جائز نہیں، مناسب نہیں ہیں، یہ جن کو معاشرہ دور کر سکتا ہے یا کرنا چاہیے، تو پھر اس کے کنڈیم کرنے کا جواز بن جاتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ خالص انسانی بات ہے کہ جو بنیادی محرومیاں ہیں کسی بھی حوالے سے، وہ ایک ری ایکشن تو جنریٹ کریں گی۔ اب اس سے کیسے بچا جائے؟ بچنے کی بات تو بعد میں آتی ہے، پہلے یہ کیسے پتہ لگایا جائے کہ یہ شخص جس بات کا اظہار کر رہا ہے اس کے پیچھے عوامل جو تھے وہ مختلف ہیں، بجائے اس کے کہ وہ ان کو سچ مچ کنڈیم کر رہا ہے، ان کے پیچھے یہ آرزو ہے کہ میں بھی ایسا ہوتا۔
جب اس مقام پر بندہ پہنچتا ہے، اس ایک مقام کی ایک ضرورت ہوتی ہے، ویسے ایکٹ نہیں کرے گا، وہ دوسرے کو نیچے اتاریں گے۔ جو بندہ غریب ہوتا ہے ویسا کام نہیں کرے گا تو وہ بالکل ختم ہو جائے گا۔ جب بندہ امیر ہوتا ہے اور اس کے پاس پیسہ آتا ہے، دولت آتی ہے، ویسا بیہیو نہیں کرے گا تو لوگ اسے چھین لیں گے۔ بعض لوگ کہتے ہیں یہ جب غریب تھا تو بہت اچھا تھا، اللہ میاں نے اسے دولت دی تو بہت غلط ہو گیا۔ برخودار یہ آدمی جو امیروں کو رن ڈاؤن کر رہا ہے، دیکھو جی کتنا ظالم ہے۔ یہ سر کہیں ایسا تو نہیں کہ حسد بول رہا ہے؟ حسد بھی بولتا ہے۔ اگر حسد بولتا ہے تو وہ پھر خود ویسا ہونا چاہتا ہے نا۔ میں ڈرتا ہوں، میرے منہ میں خاک، میں کہیں جرت نہیں کر سکتا۔ کبھی کبھی مجھے لگتا ہے کہ مارکس کچھ اور تھا۔ کوئی بھی نظریہ جو آدمی دیتا ہے، کوئی فلسفہ یا کوئی بات، اس کے پیچھے اصل محرکات کیا ہیں؟ اس بندے کی ذات کے اندر وہ کچھ اور ہی ہو سکتے ہیں۔ مطلب جو اس کے ظاہری نظریات ہیں وہ بالکل مختلف ہو سکتے ہیں۔ مثلا یہ بچپن کی محرومی اور شدید غربت مارکسزم کی طرف لے جاتی ہے، یا کچھ اور وقت اس نے گزارا ہے کسی اور طریقے سے، تو ممکن ہے وہ کوئی اور نظریہ اختیار کر لے، تو اب وہ اس بندے کی سٹڈی بن جائے گی۔ مسئلہ تو یہ ہے جو اس نے پیش کیا ہے وہ کیا ہے، اس کو الگ سطح پر جانچیں۔ آپ کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہیومن ڈگنیٹی کو انشور کر لیں، ہر آدمی کی عزت کو بحال کر دیا جائے، تو پھر ایسی صورتحال بن جائے گی، پھر کنڈیم کرنے کا سلسلہ کم ہو جائے گا۔ میرے خیال میں بھی کچھ کم ہو جائے گا، لیکن اس کے باوجود بھی ایک بے چینی تو انسان میں رہے گی، ہمیشہ رہے گی۔ مثلا ایک بہت اچھا پلیئر ہے، اچھی گیم کھیلتا ہے، میں نہیں کھیل سکتا، میں تو ایک بڑا آدمی ہوں، مجھے چاہیے کہ میں خوش ہوں، واہ جی واہ کیا اچھا کھیلتا ہے، میں کہتا ہوں یہ تو کچھ بھی نہیں، فضول ہے، اس میں کیا ہے؟ انسان میں اپنی کمزوریاں اور اپنے اندر جو خامیاں ہوتی ہیں ان کو تسلیم نہیں کرتا۔ اس میں جو ہے وہ مجھ میں کیوں نہیں، یہ تو ایک حسد کہہ سکتے ہیں، یا انسان کی شخصی کمزوری کہہ سکتے ہیں۔ کچھ قدرتی کمزوریاں ہوتی ہیں، کچھ لوگ قدرتی طور پر خوبصورت پیدا ہوتے ہیں، وہ مارجن لے کے آتے ہیں، اور جن کے پاس مارجن نہیں وہ کیا کریں؟ صورت کو ایک معیار بنا دیا گیا ہے، انسان جتنا بڑا ہوتا جاتا ہے اتنا بڑا اس کا ظرف ہوتا جاتا ہے، وہ چیزوں کو برداشت بھی کر لیتا ہے، سن بھی لیتا ہے، کنڈیم نہیں کرتا۔ اگر ایسی صورتحال پیدا کی جائے کہ ہر آدمی کو عزت نفس ملے، اس کو بڑا ہونے کا احساس دیا جائے، تو پھر وہ کنڈیم نہیں کرے گا۔ بڑا ہونے کے لیے جو لیور آپ اسے عطا کر رہے ہیں وہ عزت نفس کا ہے، دولت یا شہرت یا حسن ہی سب کچھ نہیں۔ ابھی تک تو ہماری سوچ کا جو رخ ہے وہ ذرا سا مختلف ہے، جس کی ہمیں پریکٹس ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ آہستہ آہستہ جب یہ انٹریکشن بڑھے گا تو جو سوال آپ نے کیا تھا انسانی لیور کے اوپر، اس کے اندر پہنچ کر سوچئے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ اور مہربانی کہ آپ تشریف لائے اور آپ نے اس پروگرام کو رونق بخشی۔ انشاءاللہ پھر بھی آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔